الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين محترم بزرگو عزیز بھائی اور بہنوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آئی آر او کی جانب سے منعقدہ اسلامی کانفرنس 2014 کا آج پانچواں دن ہے پانچویں دن کے پہلے اجلاس میں میں عمر عرفان آپ کا میزبان آپ سبھی کا تہ دل سے خیر مقدم کرتا ہوں آج کا یہ اجلاس دایان مستقبل تقوی اسلامک اسکول کے بچوں کے لیے مخصوص ہے جیسا کہ آپ کے علم میں ہے تقوی اسلامک اسکول کا مقصد مستقبل کے داعی تیار کرنا ہے لہذا آج آپ اپنی دایان کے جھلک دیکھیں گے تو آئیے دستور کے مطابق پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن حکیم کے ساتھ کرتے ہیں قرآن کی قرآت پیش کرنے کے لیے میں آواز دیتا ہوں کلاس فیف کے طالب علم محمد فہم ابن علی کو کہ ڈائس پر تشریف لائیں اور پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن حکیم کے ساتھ کریں محمد فہم ابن علی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون سبحان الله
وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. जज़ाक अल्लाह खैर ब्रदर फामा, अभी आपने कुरान करीम की सूरह नंबर 59 की आयत 21 से 24 तक करात समात फरमाई। अब उन्हीं आयत का उर्दू तर्जुमा पेश करने के लिए मैं आवाज़ देता हूँ अपनी छोटी बहन ताबीना को, जो क्लास सेकंड की तालिबा हैं। बहन ताबीना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बी शरह सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। मैं ताबीना तक़वा इस्लामी स्कूल में दर्जा दौइम की तालिबा हूँ। मैं आपके सामने सूरह अल हज़ सूरह नंबर 59 आयत नंबर 21 से 24 तर्जुमा पेश करूँगी इंशाअल्लाह। अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं, अगर हमने ये कुरान किसी पहाड़ पर भी उतार दिया होता तो तुम देखते वह अल्लाह की खौफ से दबा जा रहा है तो फटा पड़ता है। ये मिसालें हम लोगों के सामने इसलिए बयान करते हैं कि वो गौर करें। वह लही है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो बादशाह है नहायत मुकद्दस, सरासर सलामती देने वाला, निगेबान सब पर गालिब, अपना हुक्म बजो नाफिज करने वाला और बड़ा ही होकर रहने वाला। पाक है अल्लाह शिर्क से जो लोग कर रहे हैं। वह लही है जो तकलीफ का मंसूबा बनाने वाला और उसके मुताबिक सूरत गरी करने वाला। उसके लिए बेहतरीन नाम है। हर चीज़ जो आसमानों और ज़मीन में उसकी तस्बीह कर रहे हैं और वह ज़बरदस्त और हकीम है। जज़ाकुमुल्लाह खैरा, वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा डियर सिस्टर।